Hello everyone. So yeah, I'm making this video after a very long time. Many people were asking me on Instagram, sir, which university should we choose? Which university is good? Which university is bad? Is HSK difficult or easy? So यार मैंने सोचा कि एक वीडियो बना के ना इसी में सब कुछ बता दूँ आपको। तो जहाँ तक यार यूनिवर्सिटी चूज़ करने का क्वेश्चन है, तो मैं आपको एक बात क्लियर कर दूँ कि चाइना में जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ है ना जो MBBS करवाती हैं, उनका जो स्टडी लेवल है वो सेम है, कोई फ़र्क नहीं होता। सेम स्टडी है, सेम वर्थ ऑफ डिग्री है, जहाँ से आप मर्ज़ी करें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मेन ये होता है कि वो WHO से रिकगनाइज्ड हो, जो मोस्ट यूनिवर्सिटीज़ WHO से रिकगनाइज्ड होती हैं। दूसरा यूनिवर्सिटीज़ के बारे में ये होता है कि यार वो HSK लेती हैं फर्स्ट ईयर में या नहीं लेती। जो HSK लेती हैं ना, उनकी परसेंटेज आप कह लो 99% यूनिवर्सिटीज़ चाइना में है जो HSK फर्स्ट ईयर में मांगती हैं लेवल 4, वो आपको पास करना होता है। और HSK आसान नहीं होता, मुश्किल होता है। हमारा HSK लेवल 3 था 2017 में, उसके 600 वर्ड्स थे, तो हमसे वो पास नहीं था हो रहा, इतना मुश्किल काम था। क्योंकि हम तो ये सोच के आए थे कि यार MBBS जाके करेंगे, हमें चाइनीज़ का पता ही नहीं था। इधर आकर पता लगा चाइनीज़ भी है। इस वजह से हमारा दिल जो था ना वो चाइनीज़ पढ़ने पे राज़ी नहीं था। तो अब तो लेवल 4 है, लेवल 4 में 1200 वर्ड्स है, मतलब डबल काम है। तो HSK आसान नहीं होता, किताब से भी पढ़ो, फिर जो किताब में पढ़ा है वो आपने बाहर जाके प्रैक्टिकल लाइफ में भी यूज़ करोगे, तो फिर आपकी लिसनिंग भी अच्छी होगी, स्पीकिंग भी अच्छी होगी, रीडिंग भी अच्छी होगी और राइटिंग भी अच्छी होगी। राइट जो करना होता है वो कंप्यूटराइज्ड होता है, हाथ से राइट नहीं होता, तो उसकी आप टेंशन ना लें। तो बाकी स्टडी करके पास होगा और बाहर यूज़ करते हुए वो डेली कन्वर्सेशन जो भी आप करोगे, उस वजह से आपका HSK क्लियर होगा। बाकी बात रही कि यार आपने बजट देखना है यूनिवर्सिटी के बारे में कि भाई आप अफोर्ड कर सकते हो या नहीं कर सकते। कुछ यूनिवर्सिटीज़ हैं वो बिना HSK के भी एडमिशन लेती हैं, लेकिन वहाँ की जो ट्यूशन फी है वो बहुत हाई है, वो बहुत कम लोग अफोर्ड कर सकते हैं, ज़्यादातर लोग अफोर्ड नहीं कर सकते। तो इस वजह से उन यूनिवर्सिटीज़ का मैं आपको ज़्यादातर नहीं बताऊँगा, क्योंकि वो रेंज से बाहर हैं अभी तक। तो बाकी यार आपने देखना है बजट, कि भाई आप बजट आपका कितना है। कुछ यूनिवर्सिटीज़ होती हैं कि भाई वो बहुत ही सस्ती हैं, उतनी भी सस्ती नहीं होती कि 2-1 हज़ार का फ़र्क होता है चाइनीज़ करेंसी का, तो उतना फ़र्क नहीं होता, थोड़ा बहुत फ़र्क होता है। तो कुछ यूनिवर्सिटीज़ होती हैं कि भाई जहाँ की फ़ीस थोड़ी कम है, कुछ की थोड़ी ज़्यादा है। लेकिन मैं उनका फ़र्क बता दूँ कि फ़र्क क्या है। ये चाइना 2 हिस्सों में डिवाइड होता है, नॉर्थ चाइना, साउथ चाइना। जो नॉर्थ चाइना, वहाँ पे आप कह लो कि टेम्परेचर जो है ना वो माइनस में चलता है 7-8 महीने 1 साल के। तो माइनस में टेम्परेचर पूरा साल तकरीबन, तो किस तरह गुजारा करोगे 6 साल आप उधर। एक तो ठंड में बंदा वैसे डिप्रेस हो जाता है। और पाकिस्तान में तो ये है ना कि जितनी मर्ज़ी धुंध या सर्दी पड़े, असर के टाइम थोड़ा सा सूरज निकल आता है बाहर, तो आपको ज़रा सुकून हो जाता है। इधर 2-2 महीने सूरज ही नहीं निकलता। जब सूरज ही नहीं देखा आपने तो आप फिर किस तरह गुजारा करोगे। हमारे साथ ऐसे ही हुआ स्टार्टिंग में। एक है साउथ चाइना। साउथ चाइना आपको सर्दी भी मिलेगी, गर्मी भी, खिज़ां भी, बहार भी, सारे मौसम आपको मिलेंगे। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा साउथ ऑफ चाइना हो, जिस मर्जी सिटी में आ जाओ, लेकिन सिटी भी वो चूज़ करें जो डेवलप हो। नॉर्थ चाइना इतना डेवलप नहीं है, साउथ चाइना फिर भी डेवलप है। आप साउथ चाइना में कहीं भी आ जाओ आपके लिए फ़ायदेमंद ही होगा, क्योंकि ज़्यादातर सिटीज़ डेवलप हैं साउथ ऑफ चाइना के। तो ये फ़र्क है। और स्टडी आपको बताया कि स्टडी जो है ना पूरे चाइना में सेम होती है, उसका कोई फ़र्क नहीं होता स्टडी का। हाँ, आप ये कह सकते हो कि टीचर्स को इंग्लिश आती है थोड़ी, किसी को थोड़ी आती है, किसी को ज़्यादा आती है। तो जिसको ज़्यादा आती होगी वो आपको ज़्यादा समझ आ जाएगी, जिसको कम आती है उसको कम समझ आ जाएगी। लेकिन जो समझ नहीं आएगी, अब यूट्यूब है, गूगल है, आप उधर सर्च करो। स्टडी इधर ज़्यादातर आपने खुद ही करनी है। क्लास में कुछ समझ आएगा, कुछ नहीं आएगा, लेकिन स्टडी आपने खुद ही करनी है। और कुछ लोग कहते हैं कि चाइना से MBBS करना फ़ायदेमंद है, वर्थ इट है, इसकी डिग्री की वैल्यू है या नहीं है। यार आप खुद सोचो, एक सेकंड बिगेस्ट इकोनॉमी है वर्ल्ड की, और आप जब इधर आओगे आपको खुद ही अंदाज़ा हो जाएगा कि चाइना कितना ज़बरदस्त है। उसकी डिग्री की वैल्यू क्यों नहीं होगी। पाकिस्तान के अब टॉप 500 यूनिवर्सिटीज़ लिखें गूगल पे, आपको पाकिस्तान की एक यूनिवर्सिटी नज़र आएगी, क्या तो वो भी नज़र ना आए। लेकिन 500 में से 300 आपको चाइनीज़ यूनिवर्सिटीज़ नज़र आएंगी। ऐसा क्यों है? क्योंकि भाई वैल्यू है तो नज़र आ रही है ना उधर गूगल के ऊपर, आपको वैल्यू तो है। मेरे सीनियर्स हैं, कोई प्लैब किसी ने पास कर लिया, किसी को USMLE की तैयारी कर रहा है, किसी ने, सब ने PMDC ऑलमोस्ट पास कर ली है। तो क्या मसला है, वर्थ क्यों नहीं है? वही सेम लेवल के आप डॉक्टर हो, कोई चक्कर नहीं। कोई आपसे ये नहीं पूछता आपने बाहर से किया या पाकिस्तान से किया या किधर से किया। और एक और कि भाई चाइना में MBBS सस्ता क्यों है? भाई चाइना में MBBS इसलिए सस्ता है कि यहाँ पे एक सिटी में 6-6, 7-7 यूनिवर्सिटीज़ होती हैं, और एक यूनिवर्सिटी में 20-20, 30-30 हज़ार स्टूडेंट स्टडी कर रहा होता है। इस वजह से इधर यूनिवर्सिटीज़ बहुत हैं, तो उनके लिए सस्ता काम है।
پاکستان میں یونیورسٹیز نہیں ہے تو ادھر مہنگا کام ہے, ادھر مافیا بھی بیٹھا ہے, آپ کو پتہ ہے. تو یہ چکر ہوتا ہے. باقی یار یہ ہے کہ بھائی کس طرح آئیں, کیا کریں کیا نہ کریں, کون سے ڈاکومنٹس چاہیے. تو بھائی پہلی بات میں آپ کو بتا دوں, جس مرضی یونیورسٹی میں آپ نے جانا ہے, جس مرضی کنٹری میں جانا ہے, 5-6 چیزیں آپ نے ریڈی رکھنی ہیں. پاسپورٹ, میٹرک اور ایف ایس سی کی رزلٹ کارڈ یا سندیں, اور اس کے علاوہ میڈیکل, ایک فارم ہوتا ہے میڈیکل کا, وہ آپ نے کسی بھی محلے کے ڈاکٹر سے اس سے فل کروا کے اس کے سگنیچر اور اسٹمپ لگوا لینی ہے. اور ایک پولیس کلیئرنس سرٹیفکیٹ, وہ آپ کو جہاں کا آئی ڈی کارڈ ہوگا اس پولیس اسٹیشن کے ایریا میں آپ کو بن جائے گا. 5-6 چیزیں تو آپ نے ریڈی رکھنی ہے ہر ٹائم پہ, کیونکہ یہ لازمی چاہیے آپ کو کہیں بھی ایڈمیشن اپلائی کرنے کے لیے. تو اگر آپ نے کوئی ایڈمیشن لینا ہے اور آپ کو سمجھ نہیں آ رہی ہے آپ نے کدھر ایڈمیشن لینا ہے, تو یہ 4-5 چیزیں آپ نے ذہن میں رکھنی ہے کہ بھائی یونیورسٹی افورڈیبل ہو, سٹی جو ہے وہ اچھا ہو, بجٹ آپ کے مطابق ہو, اور وہاں پہ مطلب کہ رہنا سہنا ٹھیک ہو. گرمی ہو تو گرمی ہے, سردیاں تو سردیاں, یہ نہیں کہ پورا سال یہاں تو گرمی پڑ رہی ہیں یا پورا سال سردیاں پڑ رہی ہیں, یہ بھی نہیں. اسٹڈی لیول آپ کو میں نے بتایا کہ وہ سیم ہوتا ہے. اور کچھ یونیورسٹیز ایسی ہوتی ہیں, جس طرح میری یونیورسٹیز تھی یونان یونیورسٹی آف چائنیز میڈیسن, اس میں یہ تھا کہ اگر آپ ایک سال میں اچھے گریڈ لیتے ہو, پرسنٹیج آپ کی اچھی ہے, آپ نے ایکٹیویٹیز میں حصہ لیا جو یونیورسٹیز ارینج کرواتی ہے ایکٹیویٹیز وغیرہ, آپ نے اس میں پارٹیسپیٹ کیا ہے, تو آپ کے اینڈ پہ جب رزلٹ آتا ہے MBBS کا تو اس میں پرسنٹیج بنتی ہے. اس پرسنٹیج کے اوپر آپ کو 15,000 چائنیز کرنسی آپ کو اسکالرشپ ملتی ہے. 15,000 پاکستانی بنتے ہیں 6,50,000 روپے آج کے ٹائم پہ. تو اگر آپ اچھے پڑھنے والے اسٹوڈنٹ ہو, کوئی رولز فالو کرتے ہو, کوئی رول نہیں توڑتے, تو اور آپ کو کیا چاہیے. تو آپ کو ہر سال 6,50,000 مل رہا ہے. مطلب پاکستان اگر آپ کی فیس 9 لاکھ ہے تو 6,50,000 آپ ادھر سے نکال رہے ہو, 3 لاکھ تو گھر سے بھی منگوا لیے, یا تو کوئی اگر آپ فری لانسنگ کام کرتے ہو تو ادھر سے کما لیے, نہیں تو ایزی کام ہے, نہیں تو اپنا خرچہ 15,000 میں چلا لو, فیس گھر سے منگوا لو, یہ بھی ہے. تو فائدے بہت ہیں. ہاں جب آپ ماسٹرز کرو گے اس ٹائم آپ نے یونیورسٹی سوچ سمجھ کے چوز کرنی ہے. اگر آپ نے چائنا میں ماسٹر کرنا ہے, کیونکہ چائنا میں ماسٹرز کرنے کے بہت فائدے ہوتے ہیں. ایک تو ماسٹرز فری ہوتا ہے, ادھر ہر منتھ آپ کو 1.5 لاکھ اسکالرشپ ملتی ہے. تو یہ ویڈیو میں پھر کبھی بناؤں گا. تو یار یہاں پہ اگر آپ نے آنا ہے, گھر والوں سے دور بھی رہنا ہے, آپ نے ہاسٹل میں بھی رہنا ہے, اور ایک نئے ملک میں آنا ہے, تو پھر اگر آپ نے پاکستان جیسے ماحول میں رہنا ہے, مطلب جو بیکورڈ سٹیز میں جانا ہے, ادھر یونیورسٹیز میں پڑھنا ہے, فیس اتنی ہے, کوئی 1-2 ہزار کا فرق ہے, تو اس سے اچھا یار آپ تھوڑی سی محنت کر کے کسی اچھے سٹی میں ایڈمیشن لے لو, جہاں آپ کم از کم انجوائے تو کر سکو گے. MBBS بھی انجوائے کرو گے, سٹی کی زندگی بھی انجوائے کرو گے, اوپر سے آپ کو جب ماحول دیکھنے کو ملے گا تو آپ کو یہ فیل نہیں ہوگا کہ ہم کدھر پھنس گئے ہوں. پہلے 1-2 مہینے آپ کے لیے ڈیفیکلٹ ہوں گے چائنا میں, اس کے بعد آپ یوزڈ ہو جاؤ گے. تو یار یہ کچھ چیزیں ہیں. تو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند ہے تو لائک کریں. اور ہاں اگر آپ نے ایڈمیشن لینا ہو یا انفارمیشن لینی ہو تو آپ مجھ سے کنٹیکٹ کر سکتے ہیں. اور ایک اور بات, یار ایجنٹ کے چکروں میں نہیں پڑھنا آپ نے کوشش کرنی ہے جس یونیورسٹی میں آپ نے جانا ہے اس یونیورسٹی کے گریجویٹ اسٹوڈنٹ یا جو وہاں پہ کرنٹلی اسٹڈی کر رہا ہو, آپ نے اس سے ساری انفارمیشن لینی ہے. وہ آپ کو A to Z چیزیں بتائے گا. میں آپ کو اپنی یونیورسٹی کے بارے میں بتا سکتا ہوں, لیکن میں دوسری یونیورسٹیز کے بارے میں آپ کو کیا بتاؤں. تو آپ نے کوشش کریں ایجنٹ کے ہتھے نہیں چڑھنا, کوشش کریں کہ کسی اسٹوڈنٹ سے رابطہ کریں, اس سے بات کریں, کیونکہ ایجنٹ کے آپ ہتھے چڑھ گئے تو پھر تو آپ گئے. کیونکہ ایجنٹ کو چاہیے صرف اسٹوڈنٹ, وہ آپ کو سنہرے خواب دکھا کے آپ کو پھنسا تو لے گا, لیکن جب آپ ایک دفعہ پھنس گئے اس کے بعد نہ آپ نکل سکتے ہو نہ کہیں اور آپ جا سکتے ہو. پھر آپ نے اسی کے ہاتھ میں رہنا ہے, وہ آپ کو جس طرح گھمائے گا آپ گھومتے جاؤ گے. تو ایسے ذرا بچ بچ کے رہنا ہے. تو ایڈمیشنز اوپن ہے, تو اگر آپ نے ایڈمیشن لینا ہو کہیں پہ بھی تو میں حاضر ہوں. میں آپ کو پوری انفارمیشن دوں گا کس طرح لینا ہے, کیا کرنا ہے, کیا نہیں کرنا. اور میں یونیورسٹیز کے نام ود HSK اور وداؤٹ HSK وہ میں ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا, ان کے نیمز جن میں ابھی تک ایڈمیشنز اوپن ہیں. تو اگر آپ نے وہ دیکھنی ہے تو آپ دیکھ سکتے ہیں. تو subscribe the channel and I'll see you in the next video. Bye.